हाय डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। इस वीडियो में 9th इंग्लिश न्यू बुक 2025 के 5वें यूनिट की ट्रांसलेशन पढ़ेंगे। ये 5वां यूनिट है। इसका नाम या उन्वान है वुमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप, कारजोई से अताए इख्तियार ख़वातीन। वुमेन का मतलब है ख़वातीन, जो कि प्लूरल है, और इसका सिंगुलर जो है वो वुमेन है। एम्पावरमेंट का मतलब है अताए इख्तियार। इसको अगर मज़ीद आसान किया जाए, बाइख्तियार बनाने का अमल। थ्रू प्रेपोजिशन है जिसका मतलब है से या के ज़रिए। एंटरप्रेन्योरशिप का मतलब है कारजोई। एंटरप्रेन्योरशिप बिजनेस या कॉमर्स टर्म है जिसका मतलब है कि पैसे बनाने का अमल, इन्वेस्ट करके, पैसा लगा के, इसमें पैसे डूबने और आपके कारोबार के नाकाम होने के भी बहुत ज़्यादा ख़तरा होता है, रिस्क होता है। इसीलिए इसे उर्दू में कारजोई कहा गया है। कारजोई का मतलब है जोखों का काम, मुश्किल काम, मुहिम वाला काम। वुमेन एम्पावरमेंट थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप, कारजोई से अताए इख्तियार ख़वातीन या कारोबारी मुहिम से ख़वातीन का बाइख्तियार बनाना। ये इस यूनिट का नाम या उन्वान है। अब हम इसकी ट्रांसलेशन शुरू करते हैं। एम्पावरमेंट ऑफ वुमेन थ्रू एंटरप्रेन्योरशिप हैज़ इमर्ज्ड। कारजोई से अताए इख्तियार ख़वातीन सामने आया है। इमर्ज वर्ब है जिसका मतलब है सामने आना, और ये टेंस प्रेजेंट परफेक्ट है। एज अ पावरफुल कैटलिस्ट, बतौर एक कवि कार तब्दील। पावरफुल का मतलब कवि, ताकतवर। कैटलिस्ट केमिस्ट्री की टर्म है। केमिस्ट्री के अंदर कैटलिस्ट उस केमिकल को या उस एजेंट को कहते हैं जो किसी भी केमिकल रिएक्शन को स्पीड अप यानी उसकी रफ्तार को बढ़ा देता है, उसको कैटलिस्ट कहा जाता है। कैटलिस्ट का दूसरा मतलब है कोई चीज़ या शख्स जो किसी तब्दीली का बायस बने। तो उर्दू में इसके लिए बोलेंगे कार तब्दील, तब्दीली करने वाला या तब्दीली का बायस बनने वाला। फॉर सोशल एंड इकोनॉमिक चेंज, समाजी और इक्तसादी तब्दीली के लिए। सोशल का मतलब समाजी, इकोनॉमिक का मतलब इक्तसादी, चेंज तब्दीली। अक्रॉस द ग्लोब, पूरी दुनिया में। अक्रॉस प्रेपोजिशन है जिसका मतलब है पूरी, ऑल अराउंड। ग्लोब का मतलब है दुनिया, वर्ल्ड। कारजोई से अताए इख्तियार ख़वातीन पूरी दुनिया में समाजी इक्तसादी तब्दीली के लिए बतौर एक कवि कार तब्दील के सामने आया है। इस जुमले का दूसरा वर्जन है कारोबारी मुहिम से ख़वातीन का बाइख्तियार बनना पूरी दुनिया में समाजी इक्तसादी तब्दीली के लिए बतौर एक कवि कार तब्दील के सामने आया है। इन पाकिस्तान, पाकिस्तान में सेवरल रिमार्केबल वुमेन, कई काबिल ज़िक्र ख़वातीन। सेवरल का मतलब कई, मैनी। रिमार्केबल का मतलब काबिल ज़िक्र। हैव मेड सिग्निफिकेंट स्ट्राइड्स इन दिस अरीना, इस अखाड़े में अहम पेशरफ्तें की हैं। ये भी प्रेजेंट परफेक्ट टेंस है। सिग्निफिकेंट का मतलब अहम, काबिल ज़िक्र। स्ट्राइड कहते हैं पेशरफ्त को। मेक स्ट्राइड कालोकेशन है, इसका मतलब होता है पेशरफ्त करना। स्ट्राइड्स प्लूरल है तो इसलिए पेशरफ्त का भी जमा इस्तेमाल होगा, पेशरफ्तें। अरीना कहते हैं अखाड़े को, दंगल को। ओवरकमिंग सब्सटेंशियल चैलेंजेस, बड़े चैलेंजों पर काबू पाकर। ओवरकम का मतलब काबू पाना, सब्सटेंशियल का मतलब बड़े, माकूल। टू क्रिएट लास्टिंग इम्पैक्ट विद इन देयर कम्युनिटीज, अपनी बरादरियों में पायदार असर पैदा करने के लिए। क्रिएट का मतलब पैदा करना, लास्टिंग का मतलब है पायदार। इसके लिए दूसरा वर्ड इस्तेमाल करेंगे ड्यूरेबल। इम्पैक्ट का मतलब है असर या तासीर। विद इन कंपाउंड प्रेपोजिशन है जिसका मतलब है में। कम्युनिटी का मतलब है बरादरी। पाकिस्तान में कई काबिल ज़िक्र ख़वातीन ने अपनी बरादरियों में पायदार असर पैदा करने के लिए बड़े चैलेंजों पर काबू पाकर इस अखाड़े या दंगल में अहम पेशरफ्तें की हैं। दिस यूनिट हाईलाइट्स, ये यूनिट झलक दिखाता है। हाईलाइट वर्ब है जिसका मतलब है झलक दिखाना, लेकिन इसके साथ एस लगा हुआ है। इसका मतलब है कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस है और इसका सब्जेक्ट सिंगुलर है जो कि दिस है, तो इसलिए ये हाईलाइट से हाईलाइट्स हो गया। द इंस्पायरिंग जर्नीज एंड कंट्रीब्यूशंस, मुतासर कुन सफ़रों और ख़िदमात की। इंस्पायरिंग एडजेक्टिव है जिसका मतलब है मुतासर कुन। जर्नी सफ़र,
پلولر ہے سفروں، کنٹریبیوشنز کا مطلب خدمات، آف 5 ٹریل بلیزنگ وومن 5 پیش رو خواتین کی۔ ٹریل بلیزنگ ایڈجیکٹو ہے جس کا مطلب پیش رو یا پہل کار، یعنی جو سب سے پہلے کوئی کام کرتا ہے۔ وومن کے بعد کولن ہے اور اس کے آگے ان کی لسٹ دی گئی ہے، فہرست دی گئی ہے کہ وہ کون سی 5 خواتین ہیں: تنزیلہ خان، پروین سعید، فرحانہ اسد، روشنا ظفر اینڈ خالدہ بروہی۔ یہ یونٹ 5 پیش رو خواتین کے متاثر کن سفروں اور خدمات کی جھلک دکھاتا ہے: تنزیلہ خان، پروین سعید، فرحانہ اسد، روشنا ظفر اور خالدہ بروہی۔ Each of these women has leveraged entrepreneurship. ان خواتین میں سے ہر ایک نے کارجوئی کو استعمال کیا ہے۔ لیوریج کا مطلب ہوتا ہے لیور کا استعمال کر کے کوئی چیز کھولنا، اور دوسرا مطلب یہاں پہ کسی فورس قوت کا استعمال کرنا۔ تو کون سی فورس یا قوت استعمال کی گئی یہاں پہ؟ انٹرپرنورشپ، کارجوئی یا کاروباری مہم۔ کس لیے؟ ٹو ایڈریس سوسائٹل ایشوز، سماجی مسائل سے نمٹنے کے لیے۔ ایڈریس کا مطلب ہے نمٹنا، اور اس کے لیے ہم فریزل ورب استعمال کرتے ہیں ڈیل ود۔ پرموٹ انکلوسیوٹی، ہمہ جہت کو فروغ دینے کے لیے۔ پرموٹ کا مطلب فروغ دینا، انکلوسیوٹی کا مطلب ہمہ جہت یا مشمول، جس میں ہر چیز شامل ہو۔ پریزرو کلچرل ہیریٹیج، ثقافتی ترکے کو محفوظ کرنا۔ پریزرو کا مطلب ہے محفوظ کرنا، ہیریٹیج کا مطلب ترکہ ورثہ۔ اینڈ امپاور ادر وومن، اور دوسری خواتین کو با اختیار بنانا۔ ان خواتین میں سے ہر ایک نے سماجی مسائل سے نمٹنے، ہمہ جہت فروغ دینے، ثقافتی ترکے کو محفوظ کرنے اور دوسری خواتین کو با اختیار بنانے کے لیے کارجوئی یا کاروباری مہم کا استعمال کیا ہے۔ Their stories serve as powerful examples. ان کی داستانیں طاقتور مثالوں کے کام کرتی ہیں۔ اسٹوری کا مطلب کہانی، داستاں۔ سرو ایز کا مطلب ہے مقصد پورا کرنا، کے کام کرنا۔ کس کی مثالوں کے؟ آف ریزیلینس، انوویشن اینڈ دی ٹرانسفارمیٹیو پوٹینشیل آف انٹرپرنورشپ، مدافعت قوت، اختراع اور کارجوئی کے انقلاب پذیر امکان کی۔ ریزیلینس کا مطلب مدافعت قوت یا ابھرنے کی طاقت۔ انوویشن کا مطلب ہے اختراع، ایجاد۔ ٹرانسفارمیٹیو کا مطلب ہے انقلاب پذیر یا انقلابیت۔ پوٹینشیل کا مطلب ہے امکان، پاسبل۔ ان ایڈوانسنگ جینڈر ایکوالٹی اینڈ سوشل پروگریس، جنسی مساوات اور سماجی ترقی کی پیش قدمی میں۔ ان ایڈوانسنگ کا مطلب ہے کہ پیش قدمی میں۔ جینڈر ایکوالٹی، جنسی مساوات۔ سوشل پروگریس، سماجی ترقی۔ ان کی داستانیں جنسی مساوات اور سماجی ترقی کی پیش قدمی میں بطور مدافعت قوت، اختراع اور کارجوئی کے انقلاب پذیر امکان کی طاقتور مثالوں کے کام کرتی ہیں۔ اب میں اس کو مجموعی طور پر انگلش میں پڑھنے لگا ہوں، آپ نے پروننسیشن اور انٹونیشن پر دھیان دینا ہے۔ Empowerment of women through entrepreneurship has emerged as a powerful catalyst for social and economic change across the globe. In Pakistan, several remarkable women have made significant strides in this arena, overcoming substantial challenges to create lasting impact within their communities. This unit highlights the inspiring journeys and contributions of 5 trailblazing women: Tanzila Khan, Parveen Saeed, Farhana Asad, Roshna Zafar, and Khalda Brohi. Each of these women has leveraged entrepreneurship to address societal issues, promote inclusivity, preserve cultural heritage, and empower other women. Their stories serve as powerful examples of resilience, innovation, and transformative potential of entrepreneurship in advancing gender equality and social progress. اب ہم پہلی خاتون کا اسکیچ یا خاکہ پڑھتے ہیں، جس کی ہیڈنگ یا سرخی ہے تنزیلہ خان، انٹرپرنور، کار پرداز، مطلب کسی کاروبار کی منتظم، ڈس ایبلٹی ایکٹیوسٹ، معذور کارکن، اینڈ رائٹر اور لکھارن۔ تنزیلہ خان کار پرداز، معذور کارکن اور لکھارن۔ تنزیلہ خان از این انسپائرنگ انٹرپرنور۔ تنزیلہ خان ایک متاثر کن کار پرداز ہے۔ ڈس ایبلٹی ایکٹیوسٹ، معذور کارکن۔
एंड राइटर फ्रॉम पाकिस्तान, और पाकिस्तान से लखारन। तंजीला खां पाकिस्तान से एक मुतासर कुन कार पर्दाज, माजूर कारकुन और लखारन है। शी इज़ नोन फॉर हर एडवोकेसी, वो अपनी वकालत की वजह से मशहूर है। एडवोकेसी का मतलब वकालत। इंक्लूसिव क्रिएटिविटी, बाशमूल तख्लीक। इंक्लूसिव का मतलब बाशमूल, क्रिएटिविटी का मतलब तख्लीक। ओवरकमिंग बैरियर्स, रुकावटों पर काबू पाना। ओवरकम का मतलब काबू पाना, बैरियर का मतलब रुकावट। एंड प्रमोटिंग इंक्लूजन विद इन बिजनेसेस, और कारोबारों में हमाजिहत फ़रोग देना। प्रमोट का मतलब फ़रोग देना, इंक्लूजन का मतलब हमाजिहत मशमूला, यानी जिसमें सब कुछ शामिल हो। वो बाशमूल तख्लीक रुकावटों पर काबू पाना, वो बाशमूल तख्लीक रुकावटों पर काबू पाना और कारोबारों में हमाजिहत फ़रोग देने की अपनी वकालत की वजह से मशहूर है। तंजीला's जर्नी इज़ अ पावरफुल एग्जाम्पल, तंजीला का सफ़र एक ताकतवर मिसाल है। ऑफ रेजिलियंस एंड डिटर्मिनेशन इन द फेस ऑफ एडवर्सिटी, मुसीबत के मुकाबले में मदाफ़त क़ुव्वत और अज़म की। रेजिलियंस का मतलब मदाफ़त क़ुव्वत, डिटर्मिनेशन का मतलब आज़म, इन द फेस ऑफ के मुकाबले में, एडवर्सिटी का मतलब है मुसीबत आफत। तंजीला का सफ़र मुसीबत के मुकाबले में मदाफ़त क़ुव्वत और अज़म की एक ताकतवर मिसाल है। बोर्न विद अ डिसएबिलिटी, एक माजूरी के साथ पैदा हुई। तंजीला फेस्ड न्यूमरस चैलेंजेस, तंजीला ने कई चैलेंजों का सामना किया। फेस का मतलब सामना करना, सामना होना। न्यूमरस का मतलब होता है कई। फ्रॉम अ यंग एज, एक छोटी उम्र से। एक माजूरी के साथ पैदा हुई। तंजीला ने एक कम सन उम्र से कई चैलेंजों का सामना किया। डिस्पाइट दीज ऑब्स्टेकल्स, इन रुकावटों के बावजूद। डिस्पाइट का मतलब के बावजूद, ऑब्स्टेकल कहते हैं रुकावट को। शी परसूड हर एजुकेशन, वो अपनी तालीम के दर पे रही। परसू का मतलब दर पे होना, जारी रखना या किसी चीज़ के पीछे पड़े रहना। एंड डेवलप्ड अ पैशन फॉर राइटिंग एंड एक्टिविज्म, लिखत और फाल पजीरी के लिए एक जज्बा पैदा किया। डेवलप अ पैशन का लोकेशन है, इसका मतलब है जज्बा पैदा करना। राइटिंग का मतलब लिखत यानी लिखने का काम करना। एक्टिविज्म का मतलब फाल पजीरी या फ़ालियत। इन रुकावटों के बावजूद वो अपनी तालीम के दर पे रही और लिखत और फाल पजीरी के लिए एक जज्बा पैदा किया। तंजीला इनकाउंटर्ड सोसाइटल प्रेजुडिसेस, तंजीला ने समाजी तासबात का सामना किया। इनकाउंटर का मतलब सामना करना, मुकाबला करना। सोसाइटल समाजी। प्रेजुडिस का मतलब होता है तासुब, प्लूरल है प्रेजुडिसेस, तासबात। एंड फिजिकल बैरियर्स, और जिस्मानी रुकावटें। दैट मेड इट डिफ़िकल्ट फॉर हर, जिसने उसके लिए मुश्किल बना दिया। किसे? टू एक्सेस अपॉर्चुनिटीज़, मौक़ों तक रसाई हासिल करने को। तंजीला ने समाजी तासुबात और जिस्मानी रुकावटों का मुकाबला किया, जिसने उसके लिए मौक़ों तक रसाई हासिल करने को मुश्किल बना दिया। हाउएवर, ताहम, शी रिमेन्ड स्टेडफास्ट, वो साबित कदम रही। स्टेडफास्ट का मतलब साबित कदम। इन हर मिशन, अपने मिशन या मकसद में। टू क्रिएट एन इंक्लूसिव इन्वायरमेंट, एक मशमूला माहौल पैदा करने के लिए। फॉर पीपल विद डिसएबिलिटीज़, उन लोगों के लिए जो माजूरियों के साथ होते हैं। ताहम वो माजूर लोगों के लिए एक मशमूला माहौल पैदा करने के अपने मकसद में साबित कदम रही। तंजीला फाउंडेड क्रिएटिव एली, तंजीला ने क्रिएटिव एली की बुनियाद रखी। फाउंड का मतलब होता है बुनियाद रखना, संग बुनियाद रखना। क्रिएटिव एली ये उसकी ऑर्गेनाइजेशन है या उसका इदारा है। अगर हम इसका उर्दू में तर्जमा करेंगे तो ये बनेगा तख्लीकी गली। एन ऑर्गेनाइजेशन दैट ऑफर्स ट्रेनिंग एंड वर्कशॉप्स, एक तंजीम जो तरबियत और वर्कशॉपों की पेशकश करती है। ऑर्गेनाइजेशन का मतलब तंजीम, ऑफर का मतलब पेश करना, ट्रेनिंग तरबियत। ऑन इंक्लूसिव क्रिएटिविटी, बाशमूल तख्लीक, तंजीला ने क्रिएटिव एली की बुनियाद रखी, एक ऐसी तंजीम जो बाशमूल तख्लीक के तरबियत और वर्कशॉपों की पेशकश करती है। शी आल्सो डिलीवर सेशंस, वो नशिस्तें भी करती है। डिलीवर सेशन का मतलब है नशिस्त करना। किस बात पर? ऑन ओवरकमिंग बैरियर्स, रुकावटों पर काबू पाने पर।
اینڈ انکلوژن ود ان بزنسز اور بشمول کاروباروں میں وہ رکاوٹوں پر قابو پانے اور بشمول کاروباروں میں نشستیں کرتی ہے۔ ایڈیشنلی مزید برآں تنزیلہ ہیز آتھرڈ بکس، تنزیلہ نے کتابیں تصنیف کی ہیں، آتھر کا مطلب تصنیف کرنا، اینڈ کنٹینیوز ٹو رائٹ آن ٹاپکس اور موضوعات پر لکھتی رہتی ہے، ٹاپکس کا مطلب موضوعات، ریلیٹڈ ٹو ڈس ایبلٹی اینڈ امپاورمنٹ، معذوری اور عطائے اختیار کے متعلق، ریلیٹڈ ٹو کا مطلب ہے کے متعلق، مزید برآں تنزیلہ نے کتابیں تصنیف کی ہیں اور معذوری اور عطائے اختیار کے متعلق موضوعات پر لکھتی رہتی ہے۔ Now I am going to read it as a whole in English. Tanzila encountered societal prejudices and physical barriers that made it difficult for her to access opportunities. However, she remained steadfast in her mission to create an inclusive environment for people with disabilities. Tanzila founded Creative Valley, an organization that offers training and workshops on inclusive creativity. She also delivers sessions on overcoming barriers and inclusion within businesses. Additionally, Tanzila has authored books and continues to write on topics related to disability and empowerment. Tanzila Khan's work has had a profound impact on raising awareness. تنزیلہ خان کا کام شعور بیدار کرنے پہ ایک گہرا اثر رکھتا ہے۔ پروفاؤنڈ کا مطلب گہرا، ریز اویئرنیس شعور پیدا کرنا، اباؤٹ ڈس ایبلٹی رائٹس اینڈ پروموٹنگ انکلوسیوٹی ان ویریس سیکٹرز، مختلف سیکٹروں میں معذوری حقوق اور مشمولہ فروغ دینے کے متعلق۔ تنزیلہ خان کا کام مختلف سیکٹروں میں معذوری حقوق اور مشمولہ کو فروغ دینے کے متعلق شعور بیدار کرنے پر ایک گہرا اثر رکھتا ہے۔ Her advocacy has inspired many individuals and organizations. اس کی وکالت بہت سے افراد اور تنظیموں کو متاثر کر چکی ہے۔ انسپائر کا مطلب متاثر کرنا، کس لیے؟ To adopt more inclusive practices، مزید مشمولہ معمولات اختیار کرنے کے لیے۔ اڈاپٹ کا مطلب اختیار کرنا، انکلوسیو مشمولہ جس میں سب شامل ہیں، پریکٹسز معمولات۔ اس کی وکالت مزید افراد اور تنظیموں کو مزید مشمولہ معلومات اختیار کرنے میں متاثر کر چکی ہے۔ تنزیلہ اسٹوری انکریجز ادرس، تنزیلہ کی داستان دوسروں کی حوصلہ افزائی کرتی ہے۔ انکریج کا مطلب حوصلہ افزائی کرنا، کس لیے؟ ٹو لک بیانڈ ڈس ایبلٹیز، معذوریوں سے دور دیکھیں، آگے دیکھیں، اینڈ فوکس آن ایبلٹیز، اور قابلیتوں پر فوکس کریں، غور کریں۔ فاسٹرنگ اے مور ایکسیپٹنگ اینڈ سپورٹیو سوسائٹی، ایک مزید قبول پذیر اور مددگار معاشرے کو فروغ دینے کے لیے۔ فاسٹر کا مطلب فروغ دینا، ایکسیپٹنگ قبول پذیر، سپورٹیو حامی مددگار۔ تنزیلہ کی داستان دوسروں کی حوصلہ افزائی کرتی ہے کہ وہ معذوریوں سے دور دیکھیں اور قابلیتوں پر غور کریں، ایک زیادہ قبول پذیر اور مددگار معاشرہ فروغ دینے کے لیے۔